अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल स्मार्ट सिटी के सीईओ मलक असलम साहब से मेरे ये 10 तल्ख सवाल हैं, लेकिन याद रखिएगा ये मलक साहब मेरे ज़ाती सवाल नहीं हैं, बल्कि आपके कस्टमर्स जिन्होंने कैपिटल स्मार्ट सिटी में 2017-18 में इन्वेस्ट किया, ये उनके कुछ सवालात हैं और कुछ जो कैपिटल स्मार्ट सिटी फ़ेज़ 3 में इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके सवालात हैं। इन सवालात को अनाद का बायस बनाना या अपने कुछ छोटे मोटे यूट्यूबर्स को मेरे पीछे लगा देना, ये इनका हल नहीं होगा, क्योंकि ये आवाज़ मैं नहीं उठा रहा, ये आवाज़ आपके क्लाइंट्स उठा रहे हैं। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि अगर आप इन सवालात के जवाबात वीडियो के ज़रिए देना चाहते हैं तो ज़रूर मैं आपको अपने स्टूडियो में वेलकम करूँगा। उसके बाद अगर आपके पास टाइम नहीं है, अपने ही ऑफिस में जवाब रिकॉर्ड करके मुझे ईमेल कर सकते हैं, तो बिल्कुल वेलकम, आपकी वीडियो को प्ले किया जाएगा। और अगर आप लिख के एक लेटर के ज़रिए मुझे भेज देते हैं तो मैं इन लोगों को पढ़ के आपके जवाबात सुना दूंगा। गुजारिश सिर्फ इतनी है कि इन सवालात का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इतना है, जो आपके ओवरसीज़ पाकिस्तानी और पाकिस्तानी कस्टमर हैं उनकी आवाज़ को आप तक पहुँचाना और आपकी तरफ से जितनी कमियां, खामियां और कोताहियां हैं उनको दुरुस्त करना। हमने इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए कभी आपकी ना फ़ाइल बेची और ना कभी आपके सेल पार्टनर रहे। उसके बावजूद भी माजी में जब आप अच्छा काम कर रहे थे तो हमने ढेर सारी आपकी तारीफ़ें की, और आज जब आपके क्लाइंट्स को आपकी ही चीज़ों में कमी कोताहियां नज़र आ रही हैं तो हम ज़रूर उन पे नज़र डालेंगे। हम वो यूट्यूबर नहीं हैं कि आपकी फ़ाइल्स की तारीफ़ करें और आपके क्लाइंट के मसाइल बयान ना करें। लिहाजा जितने भी लोग कमेंट देंगे वीडियो के नीचे, उनसे भी गुजारिश है कि अगर आप कैपिटल स्मार्ट सिटी के क्लाइंट हैं और आपको लगता है कि हमने इन सवालात में कोई कमी छोड़ी है तो आपने ज़रूर कमेंट में इजहार करना है, उसको प्रॉपर तरीके से दूसरी वीडियो में हल करने की कोशिश की जाएगी। अगर आप कैपिटल स्मार्ट सिटी के डीलर हैं तो आपको खुली छूट है कि आपने गाली देनी है, तंज करना है, आपके कमेंट को बिल्कुल म्यूट नहीं किया जाएगा और व्हाट्सएप पे लगे हुए नंबर पे भी आपने ज़रूर गाली लिख के भेजनी है। और अगर आप कैपिटल स्मार्ट सिटी की इंतज़ामिया से हैं तो आपका फ़ीडबैक भी यहाँ नशर किया जाएगा। आगे जाने से पहले आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को व्हाट्सएप के ज़रिए अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपसे मेरा मलक साहब पहला सवाल है कि कैपिटल स्मार्ट सिटी अभी तक लिवेबल क्यों नहीं हुआ और इसका ज़िम्मेदार कौन है। मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि साल 2019 से आप कह रहे हैं कि 100 लोग यहाँ पे आबाद हो जाएंगे। अब जाके कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर कुछ लेबर के लोग आए हैं जो विद फैमिलीज़ वहाँ पे रह रहे हैं और काम कर रहे हैं, और वही थोड़े से लोग रह रहे हैं। और उन्हीं लेबर के बच्चों के लिए आपने कुछ स्कूल भी ओपन किए हैं, कुछ मार्केट्स, दुकानें वगैरह भी बनाई हैं, और जो अपनी लेबर को आप पेमेंट देते हैं उसी के लिए कोई बैंक की भी 1-2 ब्रांचेज़ आपने कायम की हैं। लिवेबल का मतलब ये नहीं है कि आपकी लेबर रहती है तो लिवेबल है। लिवेबल का मतलब असल में ये है कि जिन लोगों ने वहाँ पे घर बनाए वो अभी तक वहाँ पे शिफ्ट क्यों नहीं हुए, और इसका ज़िम्मेदार तमाम आपके कस्टमर तो आपको समझते हैं, लेकिन आपसे जवाब चाहिए है सर कि आपकी नज़र में इसका ज़िम्मेदार कौन है। मलक असलम साहब, आपसे मेरा दूसरा सवाल ये है कि कैपिटल स्मार्ट सिटी आए रोज़ नई लॉन्चिंग कर रही है, टूटी खुली हुई है। पहले कैपिटल स्मार्ट सिटी फ़ेज़ 1 ने बहुत सारे सेक्टर्स लॉन्च किए, फिर मैप चेंज किया, फिर उसके बाद फ़ेज़ 2 लॉन्च हुआ, फिर अब कैपिटल स्मार्ट सिटी फ़ेज़ 3 लॉन्च कर रही है। लेकिन कैपिटल स्मार्ट सिटी के जो मेंबर्स हैं उनका सरमाया मुसलसल खसारे में जा रहा है। इसकी वजह क्या है? यानी कि सोसाइटी तेज़ी से प्रॉफिट में और मेंबर्स बड़ी तेज़ी से खसारे में क्यों जा रहे हैं। मलक असलम साहब, मेरा तीसरा सवाल आपसे ये है कि कैपिटल स्मार्ट सिटी ने पहले विलास पे एस्कुलेशन चार्जेस लगाए और उसके बाद कैपिटल स्मार्ट सिटी ने अपार्टमेंट विलास पे एस्कुलेशन चार्जेस लगाए। ये सारे लोग पिटते रहे, लेकिन आपने किसी की नहीं सुनी और एस्कुलेशन चार्जेस आपने वसूल किए। क्या लाहौर स्मार्ट सिटी पे भी एस्कुलेशन चार्जेस लगेंगे? उन लोगों को भी तैयारी
کر لینی چاہیے۔ ملک اسلم صاحب، میرا اگلا سوال آپ سے یہ ہے کہ جو آپ نے اپنے کلائنٹ سے ایسکولیشن چارجز لیے، کیا ان کا صاف اور شفاف آڈٹ کر کے آپ نے کلائنٹس کو باقاعدہ سے رپورٹ بھیجی ہے؟ کیونکہ آپ کے ممبرز کے مطابق آپ نے ڈلیوری لیٹ کی ہے، انسٹالمنٹ کلائنٹس نے لیٹ نہیں کیے، تو آپ کے لیٹ ہونے کی وجہ سے ایسکولیشن چارجز پڑے ہیں ممبرز کو۔ تو آپ نے اگر ایسکولیشن چارجز اتنے بڑے پیمانے پہ وصول کیے ہیں تو پھر آپ کا حق بنتا تھا کہ آپ اس کا صاف اور شفاف آڈٹ کروا کے اپنے ایک ایک ممبر کو وہ رپورٹ بھیج۔ ملک اسلم صاحب، میرا 5واں سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے اسلام آباد دفتر کے سامنے مظاہرہ کرنے والے لوگوں میں بلوائی داخل کیے، اس کے بعد اس پولیس کے ذریعے اپنے معزز کلائنٹ کو جن سے آپ نے اربوں روپے اکٹھے کیے تھے دھکے مروا کے انہیں آپ نے منتشر کروایا۔ یہیں یہ عمل ختم نہیں ہوا، جب آپ کے لنڈن آفس کے سامنے مظاہرہ کرنے کے لیے مظاہرین اکٹھے ہوئے تو آپ کے آفس کا سٹاف آفس بند کر کے وہاں پہ فرار ہو گیا اور آپ کا لنڈن آفس بند ہے۔ سر، میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کب تک لوگوں سے بھاگیں گے؟ ان کے مسائل بیٹھ کے حل کیوں نہیں کرتے؟ ایک پاورفل سی ای او کیوں نہیں بنتے؟ ملک صاحب، میرا 6واں سوال انتہائی اہم ہے۔ کامران بھائی، مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے نا اوورسیز 1 کا دیکھیں، جو سینٹرل کا جو ڈسٹرکٹ ہے نا اوورسیز 1 کا، یہ 2000 یہ تقریباً 2020 کے اندر لانچ کیا، لوگوں نے انسٹالمنٹ کمپلیٹ کر دی ہیں۔ تو اس کو 5 سال ہو گئے۔ اس میں جو سیکٹرز ہیں جو اسٹرگل کر رہے ہیں، بی سی ڈی ایف اور جی، یہ 5 سیکٹر ہیں۔ اس کے اندر ڈیولپمنٹ بالکل 20% ہے اور یہاں پر کوئی سٹیٹس نہیں ہے۔ ہاں، کچھ انہوں نے جو ہمارے سارے پلاٹس ہیں اوورسیز کے، وہ انہوں نے ڈیولپ کر دی ہیں، وہ صرف اسٹریٹ، لیکن باقی کوئی نہیں ساری اسٹریٹ کی۔ ایسا تو نہیں کہ آپ کو 2 اسٹریٹ کر کے آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ ہم آپ کے جواب کے منتظر رہیں گے، اس کا جواب بھی آپ نے دینا ہے۔ ملک اسلم صاحب، میرا 8واں سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے پاکستان ریئل اسٹیٹ میں جب 80% کریش تھا تو اس وقت کیپٹل سمارٹ سٹی فیز 3 لانچ کیا۔ آپ یہ جانتے تھے کہ لانچنگ کے تقریباً 5 ماہ بعد ہماری فائل 50% مائنس پہ چلی جائے گی اور 50% کا لاس کلائنٹ کو اٹھانا پڑے گا۔ اس کے باوجود آپ نے یہ لانچنگ کیوں کی؟ حتیٰ کہ آپ یہ بھی جانتے تھے کہ یہ غیر قانونی طریقے سے آپ لانچنگ کر رہے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس کا NOC نہیں لیا تھا۔ ملک اسلم صاحب، اگلا سوال میرا آپ سے بہت سادہ ہے۔ آپ نے دعویٰ کیا تھا کہ کیپٹل سمارٹ سٹی پاکستان کی پہلی سمارٹ سٹی ہے، اور آج آپ کے کسٹمر اور پاکستان کے عام لوگ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کے کون کون سے سمارٹ فیچرز 10 سالوں کے بعد کام کر رہے ہیں۔ ہم آپ کے جواب کے منتظر ہیں۔ کیپٹل سمارٹ سٹی کے CEO ملک اسلم صاحب سے میرا آخری سوال ہے کہ کیا آپ اپنا انٹرچینج فیصل ٹاؤن فیز 2 اور DHA گندھارا فیز 9 ہے جو اسے استعمال کرنے دیں گے؟ انہیں باقاعدہ سے کوئی ذیلی راستے دیں گے یا نہیں دیں گے؟ ملک صاحب، آپ سے آخری سوال اس لیے پوچھا گیا ہے کہ بہت ساری سوسائٹیز بار بار یہ کلیم کر رہی ہیں کہ کیپٹل سمارٹ سٹی کا انٹرچینج ہم استعمال کریں گے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ کیپٹل سمارٹ سٹی کی طرف سے ایک فیڈ بیک آ جائے وہ کلیئر آ کے بتا دیں کہ کیا کیپٹل سمارٹ سٹی دوسری ہاؤسنگ سوسائٹیز کو یہ انٹرچینج استعمال کرنے دے گا یا نہیں دے گا۔ دوستو، میں نے جتنے بھی سوال کیے ہیں نہ جذباتی طور پہ کیے ہیں، نہ ایموشنلی آپ کو بلیک میل کیا ہے، اور نہ ہی میں نے سوسائٹی کی ساکھ پہ کوئی فرق ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ میں اتنا بڑا یوٹیوبر نہیں ہوں کہ میری ایک ویڈیو کے ساتھ کیپٹل سمارٹ سٹی یا اس جیسے بڑے برانڈ کی مارکیٹ گر جائے، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آپ لوگ جو محنت کر کے کومنٹ لکھتے ہیں میری ویڈیو کے نیچے، ویوز کم صحیح، لیکن ان کومنٹ کی بڑی ویلیو ہوتی ہے اور ان کا میں نے قرض چکانا ہوتا ہے۔ جیسی ویڈیوز میں اپنے ضمیر کے مطابق بناتا ہوں وہی ویڈیوز یہاں پہ پبلش ہوتی ہے۔ میں مناسب سمجھتا ہوں کہ میں کسی بھی ڈیولپر کی یا سوسائٹی کی تعریف کرنے کے بجائے اصل حقائق پہ مبنی جو لوگوں کی پریشانیاں ہوتی ہیں ان کو ڈسکس کروں۔ اٹ ڈز ناٹ مین کہ میں نیگیٹو بولتا ہوں، جو زمین پہ اصل حالت میں نظر آتا ہے وہی بولتا ہوں، وہ نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے
فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ اسی کے ساتھ مجھے کامران خان کو اجازت دینی ہے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک خدا حافظ۔